नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। आज हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का नाम अल-खालिक़ु अल-खल्लाक़ देखेंगे, ठीक है इंशाअल्लाह। खालिक पैदा करने वाला, हर चीज़ को, इंसान को, जिन्नात को, फरिश्तों को, आसमानों को, ज़मीनों को और आसमान और ज़मीन के दरमियान तमाम चीज़ों को, पहाड़ों को, समंदरों को, दरियाओं को, चरिंद परिंद, हर चीज़ को पैदा करने वाला। तो मेरा और आपका रब वो कौन? अल-खल्लाक़, जो हर चीज़ को पैदा करने वाला है। इस नाम को पढ़ने से पहले हम अपने आप से कुछ सवाल करेंगे ताकि हम इस नाम की अज़मत को बखूबी जान सकें। जब हम सोचें कि जब हमने अल-खल्लाक़ पढ़ा तो क्या इस अज़ीम नाम को ज़बान से अदा करते हुए हमारे जिस्म के रोंगटे खड़े हुए? क्या हमें अपनी तख्लीक याद आई? अपने गुनाहों पर शर्मिंदगी का एहसास ज़िंदा हुआ? क्या इस शर्मिंदगी से अल्लाह खल्लाक़ के हजूर सजदे में गिर जाने का जज्बा पैदा हुआ? क्या हमने अपनी तख्लीक की हिकमत और मकसद पर गौर किया? अगर ऐसा कुछ भी महसूस नहीं हुआ अल-खल्लाक़ पढ़ते हुए, तो हमें अपने अल-खल्लाक़ अल-खालिक की मार्फत हासिल करने की अशद ज़रूरत है, ताकि हम इस इसम अज़ीम को महसूस करके अपनी ज़िंदगी में, अपने शब व रोज़, अपने माह व साल और पूरी ज़िंदगी को अल-खल्लाक़ की कुर्बत में गुजार सकें। और हमें मालूम हो कि रूह और जिस्म में क्या रिश्ता है, रूह का क्या राज है, और ये सारी कायनात हमारे लिए क्यों मुसख्खर की कर दी गई है, और हमारा रवैया अपने खालिक के साथ कैसा होना चाहिए। बंदे और खालिक के दरमियान मार्फत का ताल्लुक़ कैसे पैदा हो सकता है, कैसे पैदा हो सकता है? ये मार्फत, इल्म या पहचान हर इंसान के बातिन में अल-खालिक ने ही रख दी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे बातिन में अपनी पहचान रख दी है, बस हमें उसको उजागर करने की ज़रूरत है। तो अल्लाह अल-खालिक की मार्फत या इसके बारे में जब हम इल्म हासिल करते हैं तो उसका नतीजा क्या निकलता है कि हमें अपने रब से फिर मोहब्बत हो जाती है, और जब मोहब्बत होती है तो फिर उसका अमली मुज़ाहिरा कैसे नज़र आता है कि फिर हम अपने रब के फर्मा बरदार बन जाते हैं। फिर अमली मुज़ाहिरा फर्मा बरदारी की शक्ल में सामने आता है, और मोमिन फिर जब अपने रब से इस मोहब्बत के लेवल पर पहुंच जाता है, फिर वो क्या करता है? अपने रब की अताअत के लिए झुक जाता है, उसकी फर्माबरदारी करता है, गुनाहों से अपने आप को बचाने की कोशिश करता है, और उसका दिल क्या चाहता है कि वो अपने रब के आगे झुके, उसकी इबादत करे। तो पहचान वही कर सकता है जिसके दिल में अपने रब की मोहब्बत हो, और फिर जब वो पहचान करता है, जानता है अपने रब को, तो फिर उस मोहब्बत में मज़ीद इजाफ़ा हो जाता है, और फिर वो अल्लाह की इबादत के लिए अपने आप को झुका देता है, तैयार हो जाता है। और हमारी ज़िंदगी का मकसद भी क्या है? यही है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें किस लिए पैदा किया? अपनी इबादत के लिए ही पैदा किया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में क्या फरमाते हैं? वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि हमने जिन्नों और इंसानों को किस लिए पैदा किया? अपनी इबादत के लिए पैदा किया। फिर इसी तरह कुरान में एक जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहन्नासु उबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ए लोगो, अपने रब की बंदगी इख्तियार करो, उसकी इबादत करो, जो तुम्हारा खालिक है, जो तुम्हारा बनाने वाला है, जो तुम्हें पैदा करने वाला है, और तुम्हारे लिए ही हर चीज़ को बनाने वाला है, और पहले गुजरे हुए लोगों का भी वही खालिक है।
تو عبادت کس کے آگے جھکو؟ جس نے تمہیں کیا کیا ہے؟ پیدا کیا ہے، جو تمہارا خالق ہے، جو تمہارا مالک ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ رب العزت کا تعارف کرواتے ہوئے کیا فرماتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہم انت الاول فلیس قبلک شیء وانت الآخر فلیس بعدک شیء وانت الظاہر فلیس فوقک شیء وانت الباطن فلیس دونک شیء۔ اے اللہ، بے شک تو اول ہے اور تجھ سے پہلے کوئی چیز نہیں، اور تو آخر ہے اور تیرے بعد بھی کوئی چیز نہیں، اور تو ظاہر ہے، تیرے اوپر بھی کوئی چیز نہیں، اور تو باطن ہے، تیرے علاوہ بھی کوئی چیز نہیں۔ اسی طرح اللہ رب العزت قرآن میں فرماتے ہیں ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار۔ یہ آیات آپ نے کہاں پڑھی ہیں؟ دورہ قرآن کر رہے ہیں نا آپ؟ یہ آیات آپ نے کون سے پارے میں، کون سی سورت میں پڑھی ہیں؟ سورت العمران میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک زمین و آسمان کی پیدائش میں اور دن اور رات کے آنے جانے میں ان ہوش مندوں کے لیے، عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں جو اٹھتے بیٹھتے لیٹے ہر حال میں کس کو یاد کرتے ہیں؟ اپنے رب کو یاد کرتے ہیں، اور آسمانوں و زمین کی ساخت میں غور و فکر کرتے ہیں اور بے اختیار بول اٹھتے ہیں کہ پروردگار نے یہ سب کچھ بے مقصد فضول نہیں بنایا، پاک ہے تو پس ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما۔ تو حقیقت یہی ہے کہ جو انسان اپنے بنانے والے کو جان جاتا ہے، اس کی تخلیق کو پہچان جاتا ہے کہ میرے رب نے کیا کیا بنایا، تو پھر وہ یوں ہی اپنے رب کا فرما بردار بن جاتا ہے۔ جب وہ پہچانتا ہے اپنے رب کو، پھر اٹھتے بیٹھتے اپنے رب کا ذکر کرتا ہے اور اپنے رب سے اپنے لیے آخرت کے عذاب سے پناہ مانگتا ہے۔ اب آپ سورۃ النحل میں دیکھیں گے اللہ رب العزت اپنی تخلیق کا ذکر کرتے ہیں، غور و فکر کرواتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہارے لیے یہ بنایا، تمہارے لیے سمندروں کو مسخر کر دیا، تمہارے لیے پہاڑ بنائے، تمہارے لیے جانوروں کو مسخر کر دیا۔ اللہ تعالیٰ ہر نعمت کا، سورۃ النحل نعمتوں والی صورت ہے نا، جس میں اللہ رب العزت نعمتوں کا تذکرہ کرتے ہیں، تو اللہ رب العزت اس میں ہر نعمت کا تذکرہ کرتے چلے جاتے ہیں، اور ساتھ کیا فرماتے ہیں؟ تمہارے لیے گائے سے دودھ پیدا کیا۔ تو جو رب بنانے والا ہے، ہمیں بنانے والا ہے، ہمارے لیے تمام کائنات کو بنانے والا ہے، پیدا کرنے والا ہے، تو اس خالق کا کیا حق ہے کہ ہم اس کے آگے کیا کریں؟ جھک جائیں، اس کے فرما بردار بن جائیں۔ آج کوئی انسان کسی پر احسان کرتا ہے، ہم پر کوئی انسان احسان کرتا ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم بڑے اس کے شکر گزار ہو جاتے ہیں، اور ہم یاد رکھتے ہیں اس نے میرے ساتھ یہ احسان کیا۔ اور اللہ رب العزت نے جس نے لا تعداد احسانات کیے ہیں ہم پر، جنہیں ہم گن بھی نہیں سکتے، ہمارے لیے کیا ہمیں بنایا اور ہمارے لیے اتنی چیزوں کو بنایا، تو پھر اس کا کیا حق ہے؟ اس کا حق ہے نا کہ ہم بھی اس کی طرف جھک جائیں، ہم بھی اس کی عبادت کریں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ، کہ انسان نے اللہ کی قدر ہی نہ کی جیسا کہ قدر کرنے کا حق تھا۔ اللہ شکوہ کرتے ہیں، تو اس کا حق کیا ہے کہ جب اس نے ہمیں بنایا، ہم بھی اپنے پیدا کرنے والے کے آگے جھک جائیں، اس کی عبادت گزار بن جائیں، اس کے نافرمان نہ بنیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آسمان کو بھر دیا گیا، جیسا کہ فرشتے کیا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی مسلسل عبادت کرتے ہیں، مسلسل تسبیح بیان کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آسمان کو بھر دیا گیا، اور یہ حق تھا کہ اس کو بھر دیا جاتا۔ 3 انگلیوں کے برابر بھی کوئی جگہ ایسی خالی نہیں ہے کہ جہاں کوئی فرشتہ موجود نہ ہو جو مقرر کردہ عبادت میں مصروف نہ ہو۔ سبحان اللہ! کہ آسمان میں 3 انگلیوں کے برابر بھی کوئی جگہ خالی نہیں ہے کہ جہاں فرشتے اللہ کی عبادت میں مصروف نہ ہوں۔
क़याम और रुकू और सजदे में जो इबादत जिन फरिश्तों के लिए मखसूस है वो क़यामत तक के लिए उसमें मशगूल हैं। और जब क़यामत कायम हो जाएगी तो वो सब अपने अपने क़याम से उठ खड़े होंगे और उठते हुए क्या कह रहे होंगे, क्या कहेंगे, सुबहानका मा अबदना का हक़ का इबादत, कि अल्लाह तो पाक है, हमने तो तेरी इबादत का हक़ ही अदा ना किया। देखें, सारी ज़िंदगी इबादत में गुजारेंगे और मुसलसल इबादत कर रहे हैं अल्लाह ताला की, लेकिन क़यामत के रोज़ जब उठेंगे तो कैसे पुकारते हुए उठेंगे, सुबहानका मा अबदना का हक़ का इबादत, कि अल्लाह तो पाक है, हमने तो तेरी इबादत का हक़ ही अदा ना किया। और हम इंसान देखें, हम कहाँ खड़े हैं, फिर अल्लाह ताला से ही शिकवा करते हैं ना, वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्री, कि तुमने अपने बनाने वाले की कदर ही ना की जैसा कि कदर करने का हक़ था। इसी तरह एक हदीस कुदसी है, अल्लाह ताला फरमाते हैं, कोई दिन ऐसा नहीं गुज़रता कि समंदर अपने रब से इजाज़त ना मांगता हो। किस चीज़ की इजाज़त, कि या रब मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं इब्ने आदम को गर्क कर दूँ। बेशक वो आपका रिस्क खाता है और इबादत गैरों की करता है, सजदे किसी और के आगे जाके करता है। और आसमान पूछते हैं, ए रब हमें इजाज़त दीजिए कि हम इब्ने आदम पर गिर पड़ें, कि वो रिस्क तो आपका खाता है और इबादत गैरों की करता है। अल्लाह की तमाम तख्लीक महसूस करती है कि इंसान कैसा नाशुक्रा, कैसा बेवफा है अपने रब का, कैसा नाफरमान है, कि खाता तो अल्लाह का दिया हुआ रिस्क है, सजदे किसी और के आगे जाके करता है, देने वाला कोई और है, मांगता किसी और से जाकर है। और ज़मीन भी यही कहती है, ए रब मुझे इजाज़त दीजिए कि इस आदम को निगल लूँ, कि वो रिस्क आपका खाता है और इबादत गैरों की करता है। इन सब के जवाब में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इनको छोड़ दो, क्या तुम इनको पैदा करने वाले हो कि इन पे रहम कर, क्या तुम इनको पैदा करने वाले हो कि इन पे रहम करना चाह रहे हो। अल्लाह ताला फरमाते हैं, तुम इनको पैदा करने वाले हो जो इन पर रहम कर रहे हो, या इन पर रहम करना चाह रहे हो। इनको पैदा करने वाला तो मैं हूँ, मैं इन पर रहम करूँगा। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये जो हम पर अपनी रहमत की चादर डाली हुई है, वो अल्लाह ताला की मोहब्बत ही है, कि वो देखते हैं कि मेरी तरफ पलटता है, ये जो ढील दी जा रही है, शायद मेरा बंदा तौबा कर ले, मेरी तरफ पलट आए और अपने बनाने वाले को पहचान ले और उसका हक़ अदा करना शुरू कर दे। इसी तरह एक और हदीस कुदसी में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए मेरे बंदे, मैं तुझे अदम से वजूद में लाया और मैंने तुम्हें समात दी, बसारत दी, दिल दिया और फ़वाद अता किया। और इन नेमतों का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में भी बारहा ज़िक्र करते हैं कि तुम्हें आँखें दी, दिल दिया, कान दिए, समात दी। कितना कम तुम शुक्र अदा करते हो। ऐ मेरे बंदे, मैं तुम्हारी सतरपोशी करता हूँ, फिर भी तू मुझसे नहीं डरता। मैं तुझे याद रखता हूँ मगर तू मुझे भूल जाता है। ये हदीस कुदसी है, इसके अल्फाज पर ज़रा गौर कीजिए। अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, बंदे मैं तुझे अदम से वजूद में लाया, तो कुछ भी नहीं था। हमारा इस दुनिया में आने से पहले कोई नामो निशान भी नहीं था, कोई हमें जानता भी नहीं था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस दुनिया में लेके आए, अल्लाह ने हमें पैदा किया, हमें वजूद दिया, हमारा नाम दिया। और फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैंने तुम्हें समात दी, बसारत दी, दिल दिया। ऐ मेरे बंदे, मैं तुम्हारी सतरपोशी करता हूँ। सतरपोशी करते हैं ना अल्लाह ताला, दिन और रात में हम कितने गुनाह करते हैं, अल्लाह ताला उन पर पर्दा डाल देते हैं। अल्लाह ताला छुपाए रखते हैं कि शायद मेरा बंदा इसी दौरान मुझसे तौबा कर ले। फिर भी तू मुझसे नहीं डरता। अल्लाह ताला कह रहे हैं, फिर भी नहीं डरता। मैं तुझे याद रखता हूँ मगर तू तो मुझे भूल जाता है। मैं तो तुझे याद रखता हूँ, कभी तू खाली पेट नहीं सोता, तुझे रिस्क देता हूँ, तेरी हर ज़रूरत पूरी की जाती है, मगर तू मुझे भूल जाता है। मैं तुम्हारे बारे में हया करता हूँ, लिहाज करता हूँ, मगर तुम मुझसे हया नहीं करते। अगर अल्लाह से हया करें तो हम गुनाहों से बचें ना। जुदो सगा में मुझसे बढ़कर कौन है, और कौन है जो मेरे दरवाज़े पर दस्तक देता हो और मैंने वो दरवाज़ा ना खोला। अल्लाह ताला कह रहे, बताओ कौन है जिसने आकर मेरा दरवाज़ा खटकाया और मैंने दरवाज़ा ना खोला, और कौन है जिसने मुझसे सवाल किया और मैंने उसको अता
نہ کیا ہو؟ کیا میں بخیل ہوں یا میرا بندہ میرے معاملے میں بخل سے کام لیتا ہے؟ اسی طرح ایک اور حدیث قدسی ہے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں اے ابن آدم میں نے تجھے اپنے ہاتھ سے بنایا ہے۔ کتنی محبت جھلکتی ہے اس بات سے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے تجھے اپنے ہاتھ سے بنایا ہے اور اپنی نعمتوں کے ساتھ تجھے پروان چڑھایا۔ یاد کریں بچپن سے لے کے اب تک اللہ رب العزت کے احسانات، یہاں تک کہ ماں کے پیٹ کے اندر بھی اللہ رب العزت نے کیسے کیسے احسانات کیے ہم پر، اور صحیح اعضاء کے ساتھ صحیح سلامت ماں کے پیٹ سے باہر نکالا، اور پھر باہر نکلنے کے بعد اس وقت سے لے کر اب تک دیکھیں تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے اپنی نعمتوں کے ساتھ تجھے پروان چڑھایا، جبکہ تو میری مخالفت کرتا ہے، اللہ کے حکم سے اعراض برتتا ہے، اسی رب کی نافرمانی کرتا ہے جو تجھے بنانے والا ہے، جو تجھے پیدا کرنے والا ہے، جو تجھے نعمتوں سے نوازنے والا ہے، اور پھر نافرمانی کرتا ہے۔ اور اگر تو میری طرف لوٹ آئے تو میں تجھے قبول کر لوں گا۔ ابھی بھی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ابھی بھی تو میری طرف لوٹ آئے گا، پلٹ آئے گا، توبہ کر لے گا، مجھے اپنا بنانے والا مان کر میرے آگے جھک جائے گا تو میں تجھے ابھی بھی قبول کر لوں گا۔ تو میرے جیسا رب کہاں پائے گا، میں تو غفور الرحیم ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے کہاں پاؤ گے میرے جیسا رب؟ کہیں پا سکتے ہیں ایسا غفور الرحیم کہ ہمارے اتنے گناہوں کے باوجود، ہماری اتنی ناشکریوں کے باوجود وہ رب کہہ رہا ہے کہ میں آج بھی تمہیں قبول کر لوں گا، پلٹ تو آؤ۔ کیوں؟ کیونکہ میں تو غفور الرحیم ہوں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ خود ہی پوچھ رہے ہیں کہاں سے پاؤ گے ایسا غفور الرحیم رب؟ ایسا ہمدرد، ایسا محبت کرنے والا کوئی نہیں ہے ہمارے ساتھ۔ یہ بات ہم اپنے دل و دماغ میں بٹھا لیں۔ تو پھر کوئی ہے جو اپنے خالق کی اس محبت کو اپنے دل میں پیدا کر لے؟ اللہ الخالق وہ عظیم ذات ہے جو اپنی تخلیق کی صورت گری پر قادر ہے۔ سبحان اللہ، آدم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے کیسے بغیر مرد عورت کے پیدا کیا؟ حوا کو بغیر عورت کے صرف مرد سے پیدا کیا۔ آدم علیہ السلام کی پسلی سے حوا علیہ السلام کو نکال دیا، اور عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر مرد کی صورت عورت سے پیدا کیا، اور ہم سب کو مرد اور عورت دونوں سے پیدا کیا۔ جس طرح آدم، حوا اور عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش معجزہ ہے، اسی طرح ہماری تخلیق بھی ایک معجزہ ہے اللہ رب العزت کا۔ اور اللہ رب العزت کی یہ قدرت ہم روزانہ دیکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں کیا تم نے غور نہیں کیا؟ یہ نطفہ جو تم ڈالتے ہو اس سے بچہ تم بناتے ہو یا اس کے بنانے والے ہم ہیں؟ بتاؤ تو۔ ہم نے تمہارے درمیان موت کو تقسیم کیا اور ہم اس سے عاجز نہیں کہ تمہاری شکلوں کو بدل دیں اور کسی ایسی شکل میں پیدا کر دیں جس سے تم واقف ہی نہیں ہو۔ اپنی پہلی پیدائش کو تم جانتے ہو، پھر کیوں سبق نہیں لیتے؟ کیوں اس بنانے والے کی طرف نہیں پلٹتے؟ حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے ہر کوئی 40 دن تک نطفہ ہوتا ہے، نطفہ سے علقہ بنتا ہے، علقہ سے پھر مضغہ بنتا ہے، اور مضغہ میں تبدیل ہو جاتا ہے تو اس کی طرف فرشتہ بھیجا جاتا ہے جو اس میں رب کے حکم سے روح پھونکتا ہے۔ پھر آگے وہ آپ سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ قرآن میں ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا روح، وہ آپ سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں، یہ روح میرے رب کے حکم سے آتی ہے مگر تمہیں بہت ہی کم علم دیا گیا ہے اس کے بارے میں۔ روح وہ بھیت ہے جس سے واسطہ ہمارا روزمرہ کا مشاہدہ ہے، لیکن اس کی حقیقت کا علم انسان کو بہت کم دیا گیا۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں پتہ چلتا ہے کہ نیند بھی ایک روح، ایک طرح کی موت ہے۔ اس کو موت کی چھوٹی بہن یا چھوٹی موت بھی کہا جا سکتا ہے، جیسا کہ نیند سے پہلے اور بعد کی مسنون دعائیں اس بات کا اشارہ کرتی ہیں۔ کیا سکھایا گیا؟ کیا پڑھیں سوتے وقت؟ اللہم بسمک اموت و احیا، اور اسی طرح جب جاگیں تو الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا و الیہ النشور۔ ان دعاؤں سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نیند بھی کیا ہے؟ ایک موت ہی ہے، کہ اے اللہ میں تیرے نام کے ساتھ مرتا ہوں اور تیرے نام کے ساتھ جیوں گا۔ اور جب صبح اٹھتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں؟ الحمدللہ الذی
तारीफ़ उस रब की, शुक्र उस रब का, अल्लज़ी वो जिसने अहयाना हमें ज़िंदा किया, बाद आमाताना हमारी मौत के बाद, व इलैहि नशूर और उसी की तरफ हमें लौट कर जाना है। फिर इसी तरह अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, वो अल्लाह है जो मौत के वक्त रूहें कब्ज़ करता है और जिसकी अभी मौत नहीं आती उसकी रूह को नींद में कब्ज़ कर लिया जाता है। फिर जिस पर वो मौत का फ़ैसला नाफिज करता है इसे रोक लेता है और दूसरों की रूह एक वक्त मुकर्रर तक वापस भेज दी जाती है। इसमें बड़ी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो गौर करते हैं। क्या निशानियां इसमें जो गौर करते हैं? कि सोचो, आज ज़िंदगी है, क्या पता कल ना हो, क्या पता कल रूह वापस लौटाई ही नहीं जाए। तो सोते वक्त सोचो, क्या अपने खालिक, अपने बनाने वाले को राज़ी करके सो रहे हो? क्या बनाने वाला आज तुमसे राज़ी होगा? क्या मैंने आज ऐसे अमाल किए हैं कि मैं अपने रब को राज़ी करके सोने जा रही हूँ? और अगर आज मेरी रूह निकल गई, वापस ना लौटाई गई, अगला दिन ना दिया गया, तो मैं किस तरह अपने रब के सामने पेश होंगी? तो नींद में हर रूह अपने रब से मुलाकात के लिए जाती है। इमाम इब्न जोज़ी ने अपनी किताब मिनहाजुल कासिदीन में फरमाया, नींद में हर रूह अपने रब के अर्श तक पहुंचती है। जो लोग वज़ू करके सोते हैं इनकी रूहें अर्श इलाही के करीब जाकर सजदा करती हैं। सुभान अल्लाह। तो आज से फिर कैसे सोना है? वज़ू करके सोना है। क्यों? जो वो लोग वज़ू करके सोते हैं उनकी रूहें अर्श इलाही के करीब जाकर सजदा करती हैं। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने से पहले वज़ू करते और रात को भी उठते तो दोबारा वज़ू करके सोते थे। एक वो मुलाकात है जो रब से मरने के बाद होगी। अब हर बंदा खुद गौर करे कि वो अपने खालिक के हजूर नींद में हाजिर हो या मौत के बाद, तो वो किस हाल में मुलाकात करेगा। इसकी रूह पाक व साफ़ होगी या गुनाहों में लथड़ी हुई होगी। कैसी रूह लेके जाते हैं अपने रब के पास, या कैसी रूह लेकर जाने वाले हैं। फिर इसी तरह अल्लाह अल खालिक अल बदी ने हर चीज़ पहली ही बार ऐसी कामिल बनाई है कि उसको उससे बेहतर बनाने की गुंजाइश ही नहीं छोड़ी। आज तो इंसान कोई चीज़ बनाता है, अगले साल उसका न्यू मॉडल आ जाता है, उसमें मज़ीद तब्दीली कर दी जाती है, मज़ीद बेहतर बना दिया जाता है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो भी चीज़ बनाई इतनी कामिल बनाई कि उसको दोबारा से रीन्यू करने की ज़रूरत नहीं पेश आई। अल्लाहुल खालिकुल बदी ने लाखों करोड़ों साल पहले जिस तर्ज पर कायनात बनाई वही मॉडल देखें आज भी उतना ही नया है जितना कि वो पहले दिन था। कायनात पर गौर करें। इसी तरह निज़ाम शमसी हो या ज़मीन का फितरी निज़ाम, नबातात का उगना हो या मौसमों का तगय्युर व तब्दील, इसी तरह चल रहा है जैसा कि उसको बनाया गया था। इंसानों या जानवरों या दीगर मखलूक़ात के जो नमूने अल्लाह खालिक अल बदी ने बनाए हैं वो उसी तर्ज पर कायम हैं आज तक। सूरज, चाँद, सितारे और दीगर निज़ाम कायनात भी उसी तरह से चल रहा है जिस तरह चला आ रहा है। इसी तरह दरख्तों को देखें, फूलों को देखें, वो भी सब उसी तरह से हैं और बिल्कुल ऐसे लगते हैं कि जैसे नई ईजादात है। इसी तरह अगर गौर करें तो इंसान का मॉडल, इंसान का नमूना भी वही है जो पहली बार बनाया गया। उस मॉडल में भी कुछ कमी पेशी या नक्शो निगार में जगह की तब्दीली का तसव्वुर भी किया जाए तो इंसान वहशत महसूस करता है। जिस तरह अल्लाह ताला ने इंसान को 2 आँखें दी, नाक, मुंह, उसी तरह से मुसलसल ये सिलसिला चला आ रहा है। फिर अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, मा तरा फी खल्क़िर रहमानि मिन तफ़ावुत फर्जिल बसर हल तरा मिन फुतूर। तुम रहमान की तख्लीक में किसी किस्म की बेरबदगी ना देखोगे, फिर पलट कर देख लो, कहीं तुम्हें कोई खलल नज़र आता है, कहीं तुम्हें कोई नुक्स नज़र आता है। आसमानों को देखो, ज़मीन को देखो, इंसानों को देखो, अल्लाह की तमाम कायनात को देखो, अल्लाह की हर बनाने वाली चीज़ को देखो और बार बार देखो। तुम्हारी निगाह लौट कर तुम्हारी तरफ वापस आ जाएगी थक के, लेकिन तुम अल्लाह की तख्लीक में कोई नुक्स नहीं निकाल पाओगे।
تو انسان خود اللہ الخالق کا بہترین شاہکار ہے، تو ہمیں اپنے خالق کی اس کائنات پر غور کرنا چاہیے اور کیا کرنا چاہیے، اس کی طرف جھک جانا ہے، بنانے والے کی طرف سجدہ کرنے والے، اس کی فرما برداری کرنے والے، اس کی اطاعت گزاری کرنے والے بننا ہے اور گناہوں سے بچنا ہے انشاءاللہ۔ تو جب بھی کبھی کوئی نافرمانی کرنے لگیں یہ نہ سوچیں کہ چھوٹی سی تو غلطی ہے، چھوٹا سا تو گناہ ہے، یہ سوچیں کہ نافرمانی کس کے حق میں کی جا رہی ہے، اس خالق کے حق میں جو بنانے والا ہے اور جو میرے لیے ہر چیز بنانے والا ہے۔ تو اللہ الخالق ہمارا پیدا کرنے والا، ہمارا بنانے والا، اس لیے ہم پر سب سے پہلا حق کس کا ہے؟ کس کا ہے ہم پر سب سے پہلا حق؟ ہمارے خالق کا ہے کہ ہم اسی کی بات مانیں، اسی کی اطاعت کریں اور اس بنانے والے کی نافرمانی ہمیں زیب ہرگز نہ دیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین والحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اپنے آگے جھکنے والا بنا دے، ہمیں اپنی اطاعت کرنے والا بنا دے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔